चंद लम्हों बाद वो एक बड़े से कमरे में मौजूद था। कमरे में एक मेज़ और उसके सामने 4 कुर्सियां मौजूद थीं। गैर मुल्की इस मेज़ के पीछे रखी हुई ऊंची नशिस्त वाली कुर्सी पर बैठा हुआ था। शोल्डर इस कमरे में मौजूद नहीं था। उसे शायद गैर मुल्की बास ने कहीं और भेज दिया था। इसे कुर्सी पर बिठा दो और तुम जाओ, गैर मुल्की बास ने ले आने वाले को तहकुमाना लहजे में कहा, और वो इमरान के सामने वाली कुर्सी पर बिठाकर चले गए। इनके बाहर जाते ही दरवाज़ा बंद हो गया। हाँ, अब बताओ क्या बात है, गैर मुल्की बास ने कहा। सुनो, कहीं तुम्हारा ताल्लुक भी हल्का मौत से तो नहीं? अगर है तो अब भी साफ बता दो, अगर नहीं तो तब भी, इमरान ने स्पॉट लहजे में कहा। हल्का मौत वो क्या होता है? गैर मुल्की बास हल्का मौत का नाम सुनकर बुरी तरह चौंका, लेकिन फिर उसने अपने आप को संभाल कर एक सवाल कर दिया। चलो ठीक है, इसका मतलब है तुम्हारा इससे कोई ताल्लुक नहीं, ठीक है, इमरान ने बड़े पुरस्कार से लहजे में कहा। तुम कहना क्या चाहते हो? गैर मुल्की बास ने सख्त लहजे में कहा। नहीं, जब तुम उस मुतल्लिक जानते ही नहीं तो इस बारे में बात करनी फजूल है। तुम अपनी बात करो, मैं इमरान को तुम्हारे तक पहुंचा सकता हूं, जिस तरह भी करूं, ये मेरा काम है। तुम बताओ रकम कितनी दोगे? इमरान ने कहा। नहीं, तुम बताओ हल्का मौत के बारे में तुम क्या कहना चाहते थे? तुम यही समझ लो कि मेरा ताल्लुक हल्का मौत से है। गैर मुल्की बास इमरान की तवक्को के ऐन मुताबिक असल बात पर आ गया। अगर ये बात है तो इन मालूमात का मुआवजा मैं अलहदा लूँगा। सुन लो, इमरान ने लालची सौदागर जैसे अंदाज में कहा। तुम बताओ तो सही बात क्या है? अगर काम की बात हुई तो तुम्हें गिला नहीं रहेगा, गैर मुल्की ने कहा। हल्का मौत कोई बहुत बड़ी तंजीम है। इमरान आजकल उसके हेडक्वार्टर की तलाश में मारा मारा फिर रहा है। उसके पास कोई नक्शा है जिसे वो हल्का मौत के हेडक्वार्टर का नक्शा कहता है। यहाँ एक बूढ़ा आदमी है जो कि कदीम ज़ुबानों का माहिर है। इमरान ने मुझे कहा था कि मैं इस बूढ़े से उसकी मुलाकात कराऊं, क्योंकि वो बूढ़ा रिश्ते में मेरा चाचा लगता है। इंतहाई हफ्ते किस्म का आदमी है, किसी से बात तक नहीं करता, सिर्फ मेरी बात सुनता है। चुनाचे मैंने उससे इमरान की मुलाकात करा दी, और अब तुमसे क्या छुपाना, मैंने इस मुलाकात के लिए रकम भी वसूल कर ली थी। मेरे चचा और इमरान के दरमियान जो बात हुई, इससे मुझे पता चला कि हल्का मौत का हेडक्वार्टर सहराए आज़म के शुमाली हिस्से में है, जो इंतहाई दुश्वार गुजार इलाका है। लेकिन इमरान इस बात से इत्तेफाक नहीं कर रहा था। उसका कहना है कि हल्का मौत का हेडक्वार्टर कहीं समंदर के नीचे है, क्योंकि इस नक्शे में जो कुछ दिया गया है उसके मुताबिक इस हेडक्वार्टर को जाने के लिए किसी रास्ते का वजूद नक्शे में नहीं है। इसलिए इमरान का कहना है कि इससे जाहिर होता है कि हेडक्वार्टर समंदर के अंदर है, लेकिन वो अभी तक इस मामले में मुत्तफिक नहीं हो सके। इमरान ने तफसील बताते हुए कहा। वो नक्शा अब किसके पास है? क्या तुम्हारे चचा के पास है? गैर मुल्की बास ने इंतहाई पुरजोश लहजे में पूछा। नहीं, मेरे चचा ने कहा था कि इमरान वो नक्शा उसके पास छोड़ जाए, लेकिन इमरान नहीं माना, वो उसे साथ ले गया था, इमरान ने कहा। ओ, अब मेरी समझ में ये बात आई कि इमरान होटल ओरेगा के इस कमरे में मार्क से मिलने क्यों गया था। मार्क बैनुल-अक़वामी शोहरत का सियाह और माहिर आसार कदीमा है। वो यकीनन उससे बातचीत करने गया होगा। इसी सिलसिले में गैर मुल्की बास ने बड़बड़ाते हुए कहा। इमरान बड़ा काया आदमी है, हो सकता है उसने इस मार को असल बात ना बताई हो, सिर्फ टटोला हो, इमरान ने अपनी ही तारीफ करते हुए कहा। सुनो इंस्पेक्टर अकरम, अब मुझे वो नक्शा चाहिए, हर कीमत पर। मैं तुम्हें लाखों डॉलर दे सकता हूँ अगर तुम किसी तरह ये नक्शा मुझे ला दो, गैर मुल्की बास ने कहा। लाखों डॉलर के लिए तो मैं अपनी जान पर भी खेल सकता हूँ, लेकिन इमरान से नक्शा हासिल करना जुए शेर के मुतरादिफ है। अलबत्ता एक काम हो सकता है, उसके साथ चाल खेली जा सकती है, इमरान ने कहा। कैसी चाल? गैर मुल्की बास ने कहा। मैं उसे ये कह सकता हूँ कि एक इंतहाई माहिर आदमी मेरे चचा से मिलने आया है। मेरा चचा भी उसकी तारीफ कर रहा था, और मेरे चचा ने उससे इस नक्शे के मुतालिक बात की तो इस माहिर ने उसे कहा कि उसे मालूम है कि हल्का मौत का हेडक्वार्टर कहाँ है, और ये कि मैं इस आदमी से इमरान की मुलाकात करा सकता हूँ। अगर इमरान मुझे माकूल मुआवजा दे, मुझे यकीन है कि इमरान फ़ौरन तैयार हो जाएगा और फिर मैं उससे तुम्हारी मुलाकात करा सकता हूँ। वो नक्शा तुम्हें दिखाएगा, तुम उसे उड़ा लेना, लेकिन ये तुम्हारी अपनी हिम्मत होगी, इमरान ने कहा। ओ वेरी गुड, ये वाकई इंतहाई जहानत आमेज़ तजवीज़ है। शुक्र है मैंने तुम्हें फौरी तौर पर गोली नहीं मारी, वरना शोल्डर तो मुझे बार बार कह रहा था, गैर मुल्की बास ने खुश होते हुए कहा। शोल्डर अहमक है, वो समझता है कि वो खुद इमरान को घेर कर तुमसे इनाम इकराम वसूल कर लेगा। हालांकि अगर इमरान को ज़रा सा भी शक हो गया तो फिर शोल्डर तो एक तरफ, तुम खुद उसके पंजे में बुरी तरह फंस जाओगे। और सुनो, इमरान को यहाँ ले आने की जिद ना करना, वो ऐसा आदमी है जो अपने साइज से भी भड़क जाता है। इसका तरीका ये है कि तुम शहर में किसी जगह कोठी किराए पर ले लो, अपने साथियों को कहीं और छुपा लेना, सिर्फ 2-4 मुलाजमों को सूरत में सामने रखना और इस कोठी से बाहर अपने नाम की कोई नेम प्लेट लगा देना जिसके साथ माहिरों जैसी डिग्री की लंबी कितार हो, और फिर खुद भी बूढ़े प्रोफेसर जैसा मेकअप कर लेना। इस तरह इमरान को शक नहीं होगा, इमरान ने खुद ही उसे तजवीज़ बताते हुए कहा।
تمہاری بات درست ہے، ایسا ہی ٹھیک رہے گا، مگر عمران نقشے سمیت میرے سامنے آ جائے، اس کے بعد وہ کسی صورت بچ کر نہیں جا سکے گا۔ غیر ملکی باس نے فوراً ہی اس کی تجویز پر رضامند ہوتے ہوئے کہا، اور ہاں، آتے ہی اس پر حملہ نہ کر دینا، اس طرح وہ بدک جائے گا۔ پہلے اسے باتوں میں الجھا لینا تاکہ وہ پوری طرح مطمئن ہو جائے، اس کے اعصاب ڈھیلے پڑ جائیں۔ اس سے کوئی بات نہیں کہ وہ نقشہ پہلے ساتھ نہ لے کر آئے، جب وہ مطمئن ہو جائے گا تب ہی نقشہ سامنے آئے گا، وہ ایسا ہی آدمی ہے، عمران نے کہا۔ لیکن میں نقشے کا ماہر تو نہیں ہوں، پھر عمران کو کیسے باتوں میں الجھا سکوں گا؟ غیر ملکی باس نے پریشان ہوتے ہوئے کہا۔ اس کا ایک بڑا اچھا طریقہ ہے، اگر تمہیں اس حلقہ موت کے ہیڈ کوارٹر کے بارے میں کچھ معلومات ہوں تو ان معلومات پر بات چیت شروع کر دینا، عمران مطمئن ہو جائے گا۔ عمران نے کہا، ہاں، اتفاق سے مجھے ہیڈ کوارٹر کے متعلق معلوم ہے، ٹھیک ہے، میں اسے الجھا لوں گا۔ ویسے بھی وہ زندہ تو واپس نہیں جا سکے گا، اسی لیے اسے اصل بات بتا دینے میں کوئی حرج بھی نہیں۔ غیر ملکی نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، اب میرا انعام بھی دے دو اور میرے ہاتھ بھی کھول دو، میرے تو بازو ہی اکڑ گئے ہیں۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، ہاں، تمہیں اور تمہارے ساتھیوں کو انعام ضرور ملے گا، تم نے انتہائی اہم انکشاف کیا ہے، لیکن اس بات کی گارنٹی کیا ہو سکتی ہے کہ تم یہاں سے واپس جا کر ہم سے دھوکہ کر جاؤ اور بجائے عمران کو یہاں لانے کے تم عمران سے مل جاؤ؟ غیر ملکی باس نے کہا، اور عمران نے پہلی بار محسوس کیا کہ غیر ملکی باس اس قدر احمق نہیں ہے جتنا وہ اسے سمجھ رہا تھا۔ اس کی جو گارنٹی تم چاہو لے سکتے ہو، عمران نے مطمئن لہجے میں کہا۔ تو ٹھیک ہے، تمہارے دونوں ساتھی یہاں رہیں گے ہمارے پاس، ہم انہیں مہمانوں کی طرح رکھیں گے جب تک عمران ہمارے پاس نہیں پہنچ سکتا، انعام بھی اسی وقت اکٹھا ملے گا۔ بولو، منظور ہے؟ غیر ملکی نے کہا، ساتھیوں کی مجھے فکر نہیں ہے، وہ بے شک تمہارے پاس رہیں، لیکن انعام والی بات غلط ہے، وہ میں پہلے لوں گا۔ عمران بھی اکڑ گیا۔ چلو ایسا کر لیتے ہیں، انعام پہلے تمہیں آدھا دے دیتے ہیں، آدھا بعد میں۔ غیر ملکی باس نے کہا، ٹھیک ہے، چلو ایسے ہی صحیح، لیکن ایک بات یاد رکھنا، اگر میرے ساتھیوں کو ذرا برابر بھی تکلیف ہوئی تو تمہارا میرا معاہدہ ختم ہو جائے گا۔ عمران نے کہا، تم فکر مت کرو، غیر ملکی باس نے مسکراتے ہوئے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے میز کے نیچے ایک بٹن دبا دیا۔ دوسرے لمحے دروازہ کھلا اور ایک غیر ملکی اندر داخل ہوا۔ اس کی ہتھ کڑی کھول دو اور اس کے ساتھیوں کو بھی کھول دو، انہیں کسی کمرے میں بند کر دو، انہیں کوئی تکلیف نہ ہو، غیر ملکی باس نے کہا، اور غیر ملکی تیزی سے آگے بڑھا۔ اس نے عمران کو کھڑا کر کے اس کی کلپ ہتھ کڑی کو درمیان سے مخصوص انداز میں دبایا تو کلک کی آواز سے ہتھ کڑی کھل گئی اور عمران کے ہاتھ آزاد ہو گئے۔ عمران نے دونوں ہاتھ آگے کر کے انہیں اس طرح ملنا شروع کر دیا جیسے وہ سن ہو گئے ہوں۔ میرا انعام وہ تو دو، عمران نے بڑے لالچی انداز میں کہا۔ وہ بھی مل جاتا ہے، جاؤ $1,00,000 کی رقم بریف کیس میں ڈال کر لے کر آؤ، غیر ملکی باس نے کہا، اور آنے والا غیر ملکی خاموشی سے سر ہلاتا ہوا واپس چلا گیا۔ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ میں میک اپ میں تمہارے ساتھ چلا چلوں اور عمران سے مل لوں؟ میں دراصل جلد از جلد اس مسئلے کو نپٹانا چاہتا ہوں، غیر ملکی باس نے کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ ہو تو سکتا ہے، لیکن تم عمران کی جگہ پر جا کر اس سے نپٹو گے کیسے؟ عمران نے سوچتے ہوئے کہا، میں اپنے آدمی ساتھ لے جاتا ہوں جو عمران کی جگہ اس جگہ کو گھیر لیں گے۔ وہ کہاں رہتا ہے؟ غیر ملکی باس نے کہا، اپنے فلیٹ میں ہی رہتا ہے۔ اور کہاں رہتا ہے؟ وہاں اس کا باورچی اس کے ساتھ رہتا ہے، عمران نے کہا۔ تو ٹھیک ہے، میرے آدمی اس فلیٹ کو گھیر لیں گے اور ہم دونوں اندر عمران کے پاس چلیں گے۔ اس کے لیے چونکہ ہماری آمد قطعاً اچانک ہوگی، اس لیے وہ اپنی حفاظت کا کوئی بندوبست بھی نہیں کر سکے گا، غیر ملکی نے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ ہاں، یہ ٹھیک رہے گا، عمران نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ اسے غیر ملکی کی اس احمقانہ تجویز پر اور بھی خوشی ہو رہی تھی، حالانکہ اس سے پہلے اس نے لمبی بات صرف اسی لیے کی تھی کہ غیر ملکی باس کو کوئی شک نہ ہو۔ باس، بریف کیس تیار ہے، اسی غیر ملکی نے اندر آتے ہوئے کہا۔ اس کے ہاتھ میں نیلے رنگ کا ایک بریف کیس تھا۔ یہ اسے دے دو اور سنو، 10 آدمی تیار کرو، میں اور یہ یہاں سے جائیں گے، انہیں ہمارے ساتھ چلنا ہے، باقی ہدایات میں انہیں وہیں باہر ہی دوں گا، غیر ملکی باس نے کہا، اور غیر ملکی نے بریف کیس عمران کے ہاتھ میں پکڑا دیا۔ آؤ میرے ساتھ، غیر ملکی باس نے دروازے کی طرف بڑھتے ہوئے کہا، اور عمران اس کے ساتھ چلتا ہوا کمرے سے باہر آ گیا۔ سنو، اب اگر تم نے فوری طور پر عمران کو پکڑنے کی تجویز کر لی ہے تو پھر میرے دونوں ساتھیوں کو بھی ساتھ لے چلو، وہ تمہارے ساتھیوں کے ساتھ فلیٹ سے باہر رہیں گے، جب تم اپنی کارروائی مکمل کر لینا تو انہیں چھوڑ دینا، عمران نے کہا۔ یہ ٹھیک ہے، غیر ملکی باس نے رضامند ہوتے ہوئے کہا، اور پھر اس نے اپنے آدمی کو ہدایات دینی شروع کر دی۔ تھوڑی دیر بعد جولیا اور کیپٹن شکیل بھی آزاد ہو کر باہر پہنچ گئے، البتہ ان دونوں کے ہاتھوں میں ہتھ کڑیاں موجود تھیں۔ غیر ملکی باس ان سے علیحدہ ہو کر اپنے آدمیوں کو ہدایات دیتا رہا، اور پھر تھوڑی دیر بعد چاروں کاروں کا قافلہ اس زرعی فارم سے باہر نکل آیا۔ عمران اس غیر ملکی باس کے ساتھ پہلی کار میں بیٹھا ہوا تھا، وہ دونوں پچھلی نشست پر تھے، جبکہ ڈرائیور کے ساتھ ایک اور غیر ملکی موجود تھا۔ باس کے دوسرے ساتھی جولیا اور کیپٹن شکیل کے ساتھ پچھلی کاروں میں تھے۔ عمران انہیں مختلف سڑکوں سے گھماتا ہوا آخرکار اپنے فلیٹ کے سامنے لے آیا۔ یہ ہے عمران کا فلیٹ، عمران نے اپنے فلیٹ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔
आओ, बास ने दरवाज़ा खोलकर नीचे उतरते हुए कहा और इमरान उसके साथ उतर आया। ब्रीफ केस उसने हाथ में पकड़ा हुआ था। इसे यहीं कार में छोड़ दो, इसकी वजह से इमरान मशकूक हो सकता है। ये तुम्हें वापसी में मिल जाएगा, गैर मुल्की ने सख्त लहजे में कहा और इमरान ने यूं बैग वापस कार में इस तरह रखा जैसे बादल नहवास्ता ऐसा कर रहा हो। बास ने इस दौरान दूसरी कारों में मौजूद अपने साथियों को इशारा किया और वो सब इधर उधर कारें ले गए। इमरान और गैर मुल्की बास सीढ़ियां चढ़ते हुए ऊपर पहुंच गए, लेकिन दूसरे लम्हे गैर मुल्की बास चौंक पड़ा क्योंकि फ्लैट के दरवाजे के बाहर ताला लटक रहा था। ये तो ताला लगा हुआ है, गैर मुल्की बास ने चौंकते हुए कहा। हम अंदर बैठ जाते हैं, बावर्ची सौदा सलफ लेने जाता है तो ताला लगा कर जाता है, चाबी मुझे मालूम है, ऊपर खाने में रख जाते हैं, इमरान ने कहा। और फिर उसने हाथ बढ़ाकर चाबी उठाई और गैर मुल्की बास के कुछ कहने से पहले ताला खोलकर दरवाज़ा धकेल दिया। आए जनाब, आप बाहर क्यों रुक गए, इमरान ने मुड़कर गैर मुल्की बास से कहा। मगर उसी लम्हे गैर मुल्की बास ने इंतहाई बर्क रफ्तारी से रिवॉल्वर निकालकर इमरान की तरफ कर दिया। तुम्हें ये सब कुछ कैसे मालूम है, गैर मुल्की बास के लहजे में गहरे शकूक के अंदाज मौजूद थे। अरे कमाल है, आप इतनी सी बात से भड़क उठे, इस बात का पता तो पूरी दुनिया को है। इमरान ऐसे मामलात में बड़ा लापरवाह वाक़ई हुआ है, हद हो गई। मैंने आपकी सहूलत की कि आप बाहर ना खड़े रह जाएं, आप उल्टा मुझ पर ही रिवॉल्वर निकाल रहे हैं। अगर आप नहीं चाहते तो ना सही मैं दोबारा ताला लगा देता हूँ, इमरान ने दरवाजे को खींचकर दोबारा बंद करते हुए कहा। ठीक है चलो, गैर मुल्की इमरान के इस अंदाज से मुतमईन हो गया। इमरान ने दरवाज़ा खोला और अंदर दाखिल हो गया। गैर मुल्की के हाथ में अभी तक रिवॉल्वर मौजूद था, लेकिन उसने उसे झुका रखा था। ड्राइंग रूम में दाखिल होकर इमरान बड़े मुतमईन अंदाज में सोफे पर बैठ गया। गैर मुल्की बास गहरी नज़रों से ड्राइंग रूम का जायज़ा लेने के बाद एक सोफे पर बैठ गया। वो मुहतात नज़र आ रहा था। उसका अंदाज ऐसा था जैसे किसी नामालूम खतरे ने उसके जहन को बेचैन कर दिया हो, ऐसा खतरा जो उसके शऊर की गिरफ्त में ना आ रहा हो। आप प्रोफेसर बनकर आए हैं जनाब, इसीलिए प्रोफेसरों जैसे अंदाज इख्तियार कीजिए, इमरान ने मुस्कुराते हुए गैर मुल्की बास से मुखातिब होकर कहा और गैर मुल्की बास शर्मिंदा से अंदाज में मुस्कुराकर ढीला होकर बैठ गया। लेकिन दूसरे लम्हे वो चीख कर उछला। इमरान का बाजू बिजली किसी तेज़ी से हरकत में आया था और उसके हाथ में पकड़ा हुआ ताला उसके हाथ पर लगा था जिसमें उसने रिवॉल्वर पकड़ रखा था। रिवॉल्वर उसके हाथ से निकलकर नीचे जा गिरा। खबरदार, अब अपने हाथ उठा दो, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। उसके हाथ में वो खुफिया पिस्तौल मौजूद था जो गैर मुल्की तलाशी लेने वालों की दस्तबदर से महफूज रहा था। तो तुम सामने आ गए, गैर मुल्की बास ने दांत पीसते हुए कहा। सामने तो मैं शुरू से ही रहा हूँ, लेकिन तुम्हारी मेकअप के बारे में तालीम अभी नामुकम्मल है। एमोनिया से धुलने वाले मेकअप तो किस्सा पारीना बन चुके हैं, इमरान ने कहा। और फिर इससे पहले कि इमरान का फिक्रा मुकम्मल होता, गैर मुल्की बास बिजली से भी ज़्यादा तेज़ी से हरकत में आया। उसने इमरान पर हमला कर दिया था, लेकिन इमरान तेज़ी से एक तरफ हटा। गैर मुल्की बास उसके हटते ही तेज़ी से मुड़ा, मगर उसी लम्हे इमरान की लात पूरी कुव्वत से उसकी पंडली पर पड़ी और वो चीखता हुआ मुंह के बल सोफे पर गिरा और सोफे समेत दूसरी तरफ उलट गया। इमरान ने रिवॉल्वर एक तरफ उछाला और सोफे को हटाकर उठने की कोशिश करते हुए गैर मुल्की पर छलांग लगा दी। तुम अच्छे मेज़बान साबित नहीं हुए, तुमने चाय तक नहीं पूछी, वरना शायद मैं तुम्हारी इससे भी ज़्यादा अच्छी खातिर खिदमत करता। इमरान ने बिजली किसी तेज़ी से उनकी कनपट्टी पर मुक्के मारने के साथ पूरी कुव्वत से उसके ज़ेरे नाव घुटना जमाते हुए कहा और गैर मुल्की बास चीखता हुआ पुश्त के बाल ज़मीन पर गिरा। इमरान यकलहत उछला और दूसरे लम्हे उसके दोनों पैर उसके पेट पर एक धमाके से पड़े और गैर मुल्की बास का चेहरा यकलहत बिगड़ गया। इमरान उछलकर नीचे हुआ और इसके साथ ही उसने पूरी कुव्वत से उसकी कनपट्टी पर बूट की टो मार दी। गैर मुल्की बास यकलहत तड़प कर साकत हो गया। इमरान ने झुककर उसका हाथ पकड़ा, फिर उसके चेहरे पर मुस्कुराहट उभर आई। गैर मुल्की बास गहरी बेहोशी में मुब्तला हो चुका था। इमरान ने झुककर उसे उठाया और उसे लेकर मुल्हिका बाथरूम में दाखिल हो गया। उसने बड़ी फुर्ती से उसका लिबास उतार दिया और फिर अपना लिबास उतार कर उसने गैर मुल्की का लिबास पहन लिया। इसके बाद उसने अलमारी का वो खाना खोला जिसमें मास्क मेकअप का जदीद तरीन सामान मौजूद था। मास्क चेहरे पर चढ़ाकर उसने बड़ी तेज़ी से उसे अपने चेहरे पर थपथपाया और फिर बालों का रंग और उनका अंदाज बदलकर वो ज़्यादा से ज़्यादा 6 मिनट के अंदर गैर मुल्की के मेकअप में आ गया। आईने में अच्छी तरह जायज़ा लेने के बाद उसने झुककर गैर मुल्की बास के हाथ पैर बांधे, उसके मुंह में रुमाल ठोंसकर उसने मुंह पर टेप चिपका दी और फिर बाथरूम का दरवाज़ा खोलकर वो बाहर आ गया। चंद लम्हों बाद वो फ्लैट की सीढ़ियाँ उतरता नीचे सड़क पर आ गया। उसने दूर खड़ी मुजरिमों की कार देख ली। उसने हाथ उठाकर उन्हें अपने पास आने का इशारा किया। कार स्टार्ट हुई और फिर घूमती हुई उसके करीब आ रुकी। जूलिया और कैप्टन स्टील पिछली सीटों पर मौजूद थे। रंगदार शीशों की वजह से वो बाहर से नजर नहीं आ सकते थे। यस पास, ड्राइवर ने कार से उतरते हुए मोदबाना लहजे में कहा। मसला तय हो गया है, हम कामयाबी के करीब पहुंच गए हैं। इन दोनों की हथकड़ियां खोलकर उन्हें ऊपर फ्लैट पर भेज दो और तुम दोनों अपने साथियों समेत वापस चले जाओ। मैं जल्द ही खुद वहां पहुंच जाऊंगा, इमरान ने गैर मुल्की बास के लहजे में कहा।
یس باس، ڈرائیور نے مدبانہ لہجے میں کہا اور پھر پچھلا دروازہ کھول کر اس نے ایک پیر اندر رکھ دیا۔ جولیا اور کیپٹن شکیل کے منہ سے ٹیپ ہٹا کر اس نے ہتھکڑیاں کھول دیں۔ خاموشی سے اوپر چلے چلو، عمران سے تمہارے متعلق بات چیت ہو چکی ہے، عمران نے اسود جولیا اور کیپٹن شکیل کے باہر نکلتے ہی کہا، اور ساتھ ہی اس نے مخصوص انداز میں آنکھ کا کونا دبا دیا اور پھر خاموشی سے سیڑھیاں چڑھتے اوپر چلے گئے۔ اب ہم واپس جائیں باس، ڈرائیور نے قدرے ہچکچاتے ہوئے انداز میں پوچھا۔ تم نے میری بات نہیں سنی، میں تھوڑی دیر میں آ رہا ہوں، عمران نے سخت لہجے میں کہا اور ڈرائیور سر ہلاتے ہوئے واپس مڑا اور پھر کار میں بیٹھ کر اس نے کار کو آگے بڑھا دیا۔ عمران سیڑھیاں چڑھتا ہوا اوپر پہنچ گیا۔ اس غیر ملکی کو اٹھا کر خفیہ دروازے سے تم دانش منزل پہنچا دو، عمران نے اندر آتے ہی حیران و پریشان کھڑے جولیا اور کیپٹن شکیل سے مخاطب ہو کر اصل لہجے میں کہا، یہ سب تم کیا چکر چلا رہے ہو؟ کہاں ہے وہ غیر ملکی؟ جولیا نے جھلائے ہوئے لہجے میں کہا۔ وہ شاید مسلسل ٹیپ سے منہ بند رہنے کی وجہ سے بہت جھلائی ہوئی تھی۔ جو میں کہہ رہا ہوں وہ کرو، میں نے شام کو صرف بین بجا کر قابو کر لیا ہے، عمران نے باتھ روم کے دروازے کی طرف بڑھتے ہوئے کہا اور پھر دروازہ کھول کر اس نے بے ہوش اور بندھے ہوئے غیر ملکی کو سامنے کر دیا۔ اور اس کے ساتھ ہی جولیا نے کہا، وہ غیر اہم ہے، تم اسے پہنچاؤ، یہ کام کا آدمی ہے، عمران نے کہا اور کیپٹن شکیل نے جھک کر غیر ملکی کو اٹھا کر کاندھے پر لاد لیا۔ عمران انہیں خود عقبی دروازے سے باہر لے کر آیا اور پھر وہاں خفیہ گیراج میں کھڑی کار کی چابیاں اس نے ان کے حوالے کر دیں۔ جولیا اور کیپٹن شکیل غیر ملکی کو اس میں ڈال کر جب آگے بڑھ گئے تو عمران واپس پلٹا، اس نے ٹیلی فون کا ریسیور اٹھایا اور X2 کے نمبر ڈائل کیے۔ X2 دوسری طرف سے بلیک زیرو کی آواز سنائی دی، عمران بول رہا ہوں، ایک غیر ملکی کو جولیا اور کیپٹن شکیل لے کر آ رہے ہیں، اسے گیسٹ روم میں حفاظت سے رکھنا، میں خود اسے آ کر پوچھ گچھ کروں گا، عمران نے جلدی سے کہا اور پھر ریسیور رکھ کر وہ اس خفیہ کمرے کی طرف بڑھ گیا جس نے اس نے محسوس اسلحہ رکھا ہوا تھا۔ اس نے الماری کھول کر اس میں چند مخصوص قسم کے گیس بم نکالے اور انہیں جیبوں میں ڈال کر وہ ڈرائنگ روم میں آیا۔ اس نے اپنے اور غیر ملکی کے ریوالور کے ساتھ ساتھ وہ تالا بھی اٹھا لیا، چابی اس میں موجود تھی، ریوالور اس نے جیبوں میں منتقل کیے اور پھر وہ فلیٹ سے باہر آ گیا۔ اس نے تالا دوبارہ فلیٹ کو لگایا کیونکہ سلیمان ابھی تک واپس نہیں آیا تھا۔ عمران نے چابی مخصوص جگہ پر رکھی اور پھر فلیٹ کی سیڑھیاں اتر کر نیچے آ گیا۔ اس نے پہلے اچھی طرح جائزہ لے لیا کہ غیر ملکی کے ساتھی تو ارد گرد موجود نہیں ہیں، پھر اس نے قریب سے گزرتی ہوئی ٹیکسی کو اشارہ کیا، لیکن وہ ٹیکسی خالی نہیں تھی، وہ رکنے کی بجائے آگے بڑھتی گئی۔ ابھی عمران کھڑا ادھر ادھر ٹیکسی کا انتظار کر رہا تھا کہ دور ایک گلی سے سیاہ رنگ کی کار باہر نکلی اور تیزی سے بڑھتی ہوئی عمران کی طرف آ گئی۔ عمران کار کو دیکھ کر چونک پڑا کیونکہ یہ وہی کار تھی جس میں جولیا اور کیپٹن شکیل کو اس نے اتارا تھا۔ کار عمران کے قریب آ کر رکی اور پھر وہی ڈرائیور نیچے اتر آیا۔ تم گئے نہیں، عمران نے انتہائی کرخت لہجے میں کہا۔ باس آپ میری عادت جانتے ہیں، میں نے باقی کو بیچ دیا ہے اور خود رک گیا تھا کہ شاید اچانک ضرورت پڑ جائے، ڈرائیور نے مدبانہ لہجے میں کہا۔ چلو اچھا ہے، مجھے ٹیکسی نہیں کرنی پڑی، چلو، عمران نے ساتھ والی سیٹ کا دروازہ کھول کر اندر بیٹھتے ہوئے کہا۔ ڈرائیور نے اپنی سیٹ سنبھالی اور کار موڑ کر واپس چل پڑی۔ باس مجھے سارے کھیل کی سمجھ نہیں آئی، ڈرائیور نے چند لمحے خاموش رہنے کے بعد کہا، اس کا لہجہ مدبانہ تھا۔ جس کھیل کی سمجھ آ جائے وہ کھیل نہیں رہتا، سمجھے میں ایک گہری چال چل رہا ہوں، اسی لیے مجھے یہاں بھیجا گیا ہے، ورنہ عام اور سیدھے انداز میں کام کرنے والے اور بہت تھے، عمران نے جان بوجھ کر گول مول سے انداز میں کہا اور ڈرائیور نے سر ہلا دیا۔ کار مختلف سڑکوں سے گزرنے کے بعد اس پائے روڈ پر مڑ گئی جس پر وہ زرعی فارم موجود تھا اور پھر تھوڑی دیر بعد عمران اندر پہنچ گیا۔ عمران کو اس کمرے کا راستہ معلوم تھا جہاں سے اسے لے جایا گیا تھا اور چند لمحوں بعد وہ اسی کرسی پر بیٹھا تھا جہاں تھوڑی دیر پہلے وہ غیر ملکی باس موجود تھا۔ ڈرائیور اسے وہاں پہنچا کر کھڑا تھا، شاید وہ مزید ہدایات لینا چاہتا تھا۔ ایسا کرو، سب کو ایک جگہ اکٹھا کرو، میں خاص ہدایات دینا چاہتا ہوں، اہم صورتحال ہے، جلدی کرو اور مجھے اطلاع دو، عمران نے کرخت لہجے میں کہا اور ڈرائیور سر ہلاتا ہوا واپس مڑ گیا۔ عمران خاموش بیٹھا رہا، اس کے اعصاب تنے ہوئے تھے۔ تقریباً 5 منٹ بعد وہی ڈرائیور اندر آیا۔ باس سب کمرے میں موجود ہیں، ڈرائیور نے کہا اور عمران اٹھ کھڑا ہوا، پھر وہ آگے پیچھے چلتے ہوئے راہداری میں آ گئے۔ اب عمران کو چونکہ بڑے کمرے کا پتہ نہیں تھا اسی لیے اس نے ڈرائیور سے مخاطب ہو کر کہا، کوئی رہ تو نہیں گیا؟ عمران نے مڑ کر کہا، نہیں جناب، سب موجود ہیں، ڈرائیور نے مدبانہ لہجے میں کہا۔